अस्सलामु अलैकुम। इकोनॉमी इन फोकस के साथ मैं हूं शाजिया खान। नाज़रीन, पाकिस्तान की कोशिशें रंग ले आईं। FATF के जो एक एलामिया जारी हुआ है, बड़ा हौसला अफजा एलामिया जारी किया गया है, जिसमें उम्मीद की जा रही है, कवी इम्कान है कि पाकिस्तान बहुत जल्द ग्रे लिस्ट से निकल जाएगा। इसमें हमारी सिविल हुकूमत, हमारी इंस्टीट्यूशंस, हमारी मिनिस्ट्री, हमारे फॉरेन मिनिस्टर और ख़ास तौर पे नाज़रीन 2019 में GHQ में जो DGMO की सरबराही में स्पेशल सेल कायम किया गया था, इन तमाम की मेहनतें रंग ले आई, उनकी मेहनतों को एक्नॉलेज किया गया। बिलाखिर FATF ने यूनिवर्सली पाकिस्तान के तमाम एक्शन प्लान के जो 34 पॉइंट्स हैं उन पर अप टू द मार्क परफॉर्मेंस को अप्रिशिएट किया है। आपको याद होगा कि पाकिस्तान ने ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए तमाम शराइत जो है वो दहशतगर्दों के सरबराहान के खिलाफ जो तहकीकात थी, मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से इकदाम थे, उन पर अमल दरामद कर लिया है। अब FATF की टीम जो है उनका वक्त जल्द पाकिस्तान का दौरा करेगा। आज हम प्रोग्राम में सवालात ये उठाएंगे कि अगर पाकिस्तान ने टेक्निकली तमाम रिक्वायरमेंट्स मीट कर ली तो फिर फ़ौरन ग्रे लिस्ट से क्यों नहीं निकाला गया। साथ साथ हम बात करेंगे कि इसका इकोनॉमी पर जो डिप्लोमेटिक इम्पैक्ट और एस्पेक्ट है वो क्या होगा, और ख़ास तौर पे जब पाकिस्तान ग्रे लिस्ट से निकल जाएगा तो उसको क्या बेनिफिट हासिल होंगे। अपने पैनल का तारुफ करा दूं, मेरे साथ मौजूद हैं हसन हबीब साहब, फॉर्मर एम्बेसडर हैं, बहुत शुक्रिया सर आपने हमें ज्वाइन किया। अहमद मलिक साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, शुक्रिया सर आपका। और मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर फैसल सुल्तान, कादरी इकोनॉमिस्ट है, बहुत शुक्रिया सर आपका भी। हसन हबीब साहब, सबसे पहले आपसे कि पाकिस्तान ने अगर तमाम शराइत पूरी कर ली हैं, इसका मतलब ये है कि क्या पाकिस्तान ऑन पेपर ग्रे लिस्ट से निकल चुका है? देखिए, टेक्निकली तो निकल चुका है, लेकिन उसको वो वेरीफाई ज़रूर करेंगे जो आपके रेगुलेशंस हैं, जो आपके एक्शंस हैं, क्योंकि वो चाहते ही हैं कि आप सस्टेनेबल भी हों। ये नहीं कि आपने कानून बना लिया है और उसके बाद आपके इदारे उतने एजुकेटेड नहीं है, इतने स्ट्रॉन्ग नहीं है कि उस पर अमल ना कर सकें और फिर पता चले कि चंद महीनों के बाद आप दोबारा रेफर केस हो जाएं। तो इसलिए एक अगर आप पॉजिटिवली देखें तो ये हमारे जो इदारे हैं और जो हमने लॉज बनाए हैं उनका ये एक ऑडिट होगा, और उस ऑडिट से ये भी साबित होगा कि जो हमने काम किए हैं वो सस्टेनेबल। असल चीज़ है अब सस्टेनेबिलिटी। देखिए, दुनिया में प्रॉब्लम अब ये हो गया है कि मनी लॉन्ड्रिंग से जो टेररिज्म का लिंक है, ओरिजिनली FATF जब 89 में बना था तो सिर्फ एंटी मनी लॉन्ड्रिंग था, लेकिन ये जो जब 2001 में 9/11 होता है तो उसके बाद से टेररिज्म इज द मेन कंसर्न ऑफ द वर्ल्ड। तो वो ये भी चाहेंगे कि जो टीम आ रही है कि लोगों से मिलें, डिपार्टमेंट से मिलें और उनकी ट्रू स्ट्रेंथ को एग्जामिन करें, और उसके बाद फिर वो आपको कर देंगे। अदरवाइज हमने उनकी सारी शराइत मान ली, जैसे आपने कहा हमारे इदारों ने मिल के पिछले 2-3 सालों में बहुत काम करके इसको कंप्लीट कर लिया, और ये हमारे लिए बड़ा नया और मुश्किल काम था। तो ये वाकई बहुत मेहनत का काम था और इसको हमें जितना भी अप्रिशिएट करें कम है, लेकिन अभी हमने ये शो करना है कि हम इसको सस्टेन भी कर सकते हैं। ठीक है अहमद साहब, अगर देखा जाए तो पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जिसे हम पैरेलल 2 प्लान्स दिए गए और उसे तकमील भी किया गया पाकिस्तान ने। मतलब FATF का एक प्लान था, दूसरा एशिया पैसिफिक का ग्रुप का एक की रिक्वायरमेंट थी जिसे पिछले साल FATF ने अडॉप्ट कर लिया था। तो पाकिस्तान ने जिस तरह से ये कामयाबी हासिल की है, और भी ममालिक का नाम FATF की उसमें से लिस्ट से निकालने की बात हुई है, लेकिन आप क्या समझते हैं, क्या टेक्निकल एवोल्यूशन को कंसिडर किया गया है और ये जो ऑन साइट विजिट है ये एक रस्मी होगा? जी बिल्कुल, जैसे आपने इंट्रो में कहा, बिल्कुल ये बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान की हुकूमतों ने, इदारों ने, सब ने मिल के बहुत ज़बरदस्त काम किया, और वो जो 34 शराइत जो थी, जो 34 एक समझ लें अहदाफ दिए गए थे कि इनको आपने पूरा करना है, तो उसे बड़ी कामयाबी के साथ पूरा किया गया। और उसमें जो 2 मेजर चीज़ें थी, मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दी के लिए फाइनेंस टू टेररिज्म, तो ये बहुत फोकस में था और इस पे बड़ी कामयाबी के साथ पाकिस्तान ने परफॉर्म किया और वो अहदाफ हासिल कर लिए। अब जो ये मीटिंग हुई थी, इसमें FATF ने ये तस्लीम कर लिया कि पाकिस्तान वो तमाम अहदाफ पूरे कर चुका है, वो तमाम शराइत मुकम्मल कर चुका है, और उन्होंने वाज़ह तौर पे ये कहा है कि पाकिस्तान को मज़ीद अब इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन फ़िल वक्त पाकिस्तान को निकाला नहीं गया कि FATF की टीम पाकिस्तान आएगी, वो तमाम चीज़ें देखेगी, और जो सबसे मेजर कंसर्न उनका होगा वो यही होगा कि क्या ये जो इक़दामात किए गए हैं ये देर पा हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि कुछ दिन के बाद
پھر صورتحال کچھ بدلتی نظر آئے. بس یہ آخری میرے خیال میں یہ مرحلہ ہے جس کو انشور کرنا ہے FATF کی ٹیم نے, اور اس کے بعد انشاءاللہ پاکستان اس میں سے نکل آئے گا. یہ بہت بڑا بریک تھرو ہوگا. پاکستان میں جو فورن انویسٹمنٹ نہیں آ رہی تھی, پاکستان میں جو انویسٹر نہیں آ رہا, دیکھیے آپ نے دیکھا ہوگا اسٹاک مارکیٹ مسلسل نیچے جا رہی تھی, ڈالر مسلسل بے قابو ہو جا رہا تھا. اب گزشتہ ہفتے ہم نے دیکھا کہ تین بالخصوص جو لاسٹ سیشن تھے وہ انویسٹر کی ان ایکسپیکٹیشنز کے ساتھ کہ ہم گرے لسٹ سے نکل رہے ہیں اور اچھی رپورٹ آ رہی ہے, تو پازیٹیو رہے اور اسٹاک مارکیٹ نے بہت اچھا پرفارم کیا گزشتہ ہفتے کے لاسٹ 3 سیشن میں. اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ نیکسٹ ویک وہ جو اسٹاک مارکیٹ جو 48,000 سے 40,000 41,000 پہ آ گئی تھی, وہ ایک بار پھر جو ہے اس طرف جائے گی اور اپنے ان ٹارگٹس پر پہنچے گی. ڈالر بھی کچھ میرے خیال میں اب اسٹاپ آئے گا. 211.50 روپے آج ٹریڈ ہوا اوپن مارکیٹ کے اندر. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب شاید اس کو بھی کچھ واپسی کا سلسلہ شروع ہو. ٹھیک ہے سر. فیصل صاحب, اب ایک جو ٹیبو اسٹگما تھا پاکستان گرے لسٹ میں تھا, اب یہ نکلنے کے بعد اکانومک ہماری جو ہے یا اکانومکلی کیا فرق آئے گا؟ بہت شکریہ. دیکھیں میں انتہائی ادب سے حسن حبیب صاحب کی بات سے تھوڑا سا اختلاف کرنا چاہوں گا. اور آپ نے جو پوچھا کہ پاکستان کو گرے لسٹ سے ابھی تک کیوں نہیں نکالا گیا, ٹیکنیکلی اسپیکنگ آج کے دن کی پوزیشن یہ ہے کہ پاکستان گرے لسٹ کے اندر ہے. تمام اپریسیشن کے باوجود ظاہر ہے یہ تو بہت زیادہ کلوز ہے اس لسٹ سے نکلنے کے حوالے سے کہ تمام جو بھی ان کو نکات دیے گئے تھے اس پہ عمل ہو گیا ہے. بٹ آج کے دن کی اگر بات کریں ہم گرے لسٹ کے اندر ہیں. اچھا, جیسے ابھی پروگرام شروع ہونے سے پہلے حسن صاحب سے بات ہو رہی تھی کہ ٹوٹل 40 پوائنٹس ہیں اس کے, پاکستان کو تو ابھی 34 دیے ہیں. تو اس بات کے چانسز اپنی جگہ پر ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ اگلے 3 مہینے کے بعد وزٹ پر 2-3-4 پوائنٹس آپ کو اور دے دی جائیں. اس حوالے سے ایک اسٹیٹمنٹ بڑا اہم ہے جو ہماری منسٹر یہ عائشہ غوث صاحبہ نے کل اسٹیٹمنٹ دیا. انہوں نے یہ فرمایا کہ ہم بہت پر امید ہیں کہ پاکستان گرے لسٹ سے نکل جائے کیونکہ ہم نے تمام تکنیکی اہداف بھی پورے کر دیے ہیں. ایٹ دی سیم ٹائم ہم نے اس میں سفارتی طور پر بھی بہت کام کیا ہے. تو اس کا سفارتی پہلو بھی بہت اہم ہے کیونکہ FATF میں فرانس اور انڈیا بہت پاورفل پلیئر ہیں اور انڈیا کھل کر کہہ چکا ہے کہ ہم آسانی سے نکلنے نہیں دیں گے. تو سفارتی محاذ پہ بھی بہت محنت کرنے کی ضرورت ہے. باقی گراؤنڈ میں ٹیکنیکلی تو بہت بہتر کام ہوا اور اس کے لیے تمام اداروں کو اور تمام جو بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے. جس طرح کی قانون سازی ہوئی, جس طرح کے ادارے بنائے, ایک وہ جیسے حسن صاحب نے فرمایا کہ ایک بات اور اہم ہے کہ جتنی چیزیں ہم نے کی ہیں کہ ہم پریکٹیکلی امپلیمنٹ کر کے اس کو سسٹین کر سکیں گے یا نہیں, یہ انشور کرنا ہے. اور اس حوالے سے اگلے 3 مہینے بہت اہم ہیں کیونکہ اگر آپ ان کو انگیج نہیں کریں گے اور 3 مہینے کے بعد آنے کے بعد کوئی نئی چیز اچانک سامنے آ جائے تو انویسٹر کو بھی ایک دھچکا پہنچے گا. تو اس وقت ایک چیز گورنمنٹ کو ضرور کرنی چاہیے کہ خوش بالکل ہوں, خوشی منائیں, ایٹ دی سیم ٹائم انگیج ضرور کرتے رہیں اور اب دیکھتے رہیں کہ ان کی پلس کیا ہے اور جو چیزیں ہم نے جو کمٹمنٹ کیے ہیں اس کو بہت بالکل احسن طریقے سے فالو کرنے کی کوشش کریں تاکہ ہم فارملی اناؤنس ہو جائے کہ ہم گرے لسٹ سے باہر آ چکے ہیں. ٹھیک ہے حسیب صاحب, اب جیسے انہوں نے کہا کہ ڈپلومیسی کا بڑا کردار ہے, تو اس پیش رفت میں ڈپلومیسی ہماری کہاں سٹینڈ کر رہی ہے؟ دیکھیے ہم لوگوں نے بہت محنت کی ہے. بیچ بیچ میں آپ کو یاد ہوگا کہ ملیشیا, چائنا اور ٹرکی, ہم نے اپنے جتنے دوست تھے, رشیا بھی ایک اسٹیج پہ, ہم نے کوشش یہ کی کہ ہمارے خلاف کوئی بڑا اقدام نہ ہو. یعنی انڈیا کی کوشش کے باوجود کہ وہ ہمیں بلیک لسٹ کی طرف جانے دینا چاہتے تھے. ویسے تو ابھی تک بلیک لسٹ میں کل 2 ہی ملک ہیں, نارتھ کوریا اور ایران, تو وہ ہمیں ادھر پہنچانا چاہتے تھے. لیکن یہ کہ ہم نے ہر وقت کوشش کی اور ہمارے دوستوں نے ہمارا ساتھ دیا. تو اس وقت پہ بھی ہمیں اپنے گارڈز بالکل لوور نہیں کرنے چاہیے. ہمیں پوری کوشش ابھی رکھنی چاہیے کہ ہم لوگ جو ہیں ہمارے دوست ہمارا ساتھ دیں UN سیکیورٹی کونسل میں بھی, کیونکہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر آپ گرے لسٹ میں ہیں اور آپ کے حالات ٹھیک نہ ہو تو UN آپ پہ کوئی پابندی لگا دے, جو سب سے زیادہ خراب سیناریو ہے. تو ہمیں جو ہے اپنی پوری ایفرٹس جو ہیں ڈپلومیٹک رکھنی چاہیے, اپنے دوستوں کو اپریز کرتے رہنا چاہیے. اور آف کورس سب سے امپورٹنٹ اب یہ کہ ہمارے جو انسٹیٹیوشنز ہیں وہ جو انہوں نے ایکسپیرینس کیا ہے, جو انہوں نے سسٹمز لانچ کیے ہیں, ان کو وہ ریلیجیسلی فالو کریں. جیسے آلریڈی
कस्टमर्स के बारे में इंफॉर्मेशन बड़ी अपडेट हो गई है डिपार्टमेंट्स में। आप कहीं भी जाएं तो बैंक्स भी और इन्वेस्टिगेशन, ये जो हमारे इन्वेस्टमेंट वाले हैं, नेशनल डिफेंस सर्टिफिकेट वगैरह वाले, ये सब जो हैं अब आप कस्टमर से बहुत तफसील से वो लेते हैं। दे आर वेरी अपडेटेड। मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि जब मैं गया तो उन्होंने मुझे बहुत थॉरली चेक किया। आई हैड टू इन्फॉर्म कि मेरे सोर्स ऑफ इनकम क्या है और मैं कहाँ से मेरे पास पैसा है। तो दिस इज़ वन पॉजिटिव थिंग एंड दिस इज़ ओनली वंस। अगर एक दफ़ा कस्टमर नोन है। अच्छा, फिर जो एक और इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है जिस पे हमें अभी नज़र रखनी है कि ठीक है हमारा इन हाउस तो ठीक हो गया, हमारे पास जो इस वक्त वो कहते हैं ना नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये अभी भी हमारा वीकर लिंक है। अगर इनको गलती से किसी ने इस्तेमाल कर लिया तो ये हमारे खिलाफ एक केस बन जाएगा और फिर हमें वो लटका देंगे। तो हमें न सिर्फ मौजूदा जो हमारे इदारे हैं इन पे फोकस करना है जो मोस्टली गवर्नमेंटल हैं, और हमें उन इदारों पे भी नज़र रखने की ज़रूरत है जो चैरिटीज़ हैं या NGOs हैं, ताकि ये ना हो कि इनका मिस यूज़ जो है वो हमें फ्यूचर में प्रॉब्लम है। लेकिन डिप्लोमेटिक एफर्ट्स हमें ऑफ कोर्स फुल स्पीड रखनी है दोस्तों के साथ भी, और जो हमारे उतने दोस्त नहीं हैं फ्रांस से भी हमें इंगेज रखना चाहिए, अमेरिका को भी हमें कहना चाहिए कि देखिए हम। लेकिन सर एक और बात भी आ रही है कि जैसे IMF के बारे में एक परसेप्शन है कि उस पर अमेरिका का इन्फ्लुएंस है, तो क्या FATF पर भी किसी अमेरिका का इन्फ्लुएंस है? बिल्कुल है। तो इमरान खान साहब ने जब ये अमेरिका से और अमेरिकी साजिश की बात की थी तो उससे ये मैटर उलझा नहीं? होगा, डेफिनेटली उलझा होगा। देखिए परसेप्शंस जो हैं वो रियलिटी से ज़्यादा होते हैं, और जब भी आप कोई इस्टेब्लिश सिस्टम के ख़िलाफ़ बात करते हैं, देखिए ना इस्टेब्लिश सिस्टम तो है कि अमेरिका सोल सुपर पावर है, टिल रशिया और चाइना उसको रिप्लेस करें। तो हमें इस बात को बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए कि हमने किसी वक्त पे ये जो मेजर प्लेयर हैं FATF के, इनको हमने एनॉय नहीं करना है किसी तरह से भी। मतलब डिप्लोमेटिकली आप अपने मसाइल बयान करें, अपना काम करें। ये नहीं है कि हम खड़े होकर तकरीर शुरू कर दें, या हमारे यहाँ कोई सेगमेंट ऑफ पॉपुलेशन या हमारे पॉलिटिकली इंपॉर्टेंट पीपल जो हैं वो तकरीर करना शुरू कर दें। कॉमन आदमी को कोई नहीं सुनता और बुरा मानता, लेकिन हमें अपने लोगों को भी थोड़ा सा एडवाइस करके रखना होगा, और मेरे ख्याल में उस पर काम हो रहा है। ठीक है, माई पल्स इज के दे आर वर्किंग ऑन इट। ठीक है अहमद साहब, तो आप किस तरह देख रहे हैं कि ये जो बिलावल भुट्टो साहब ये एग्रेसिव इन्होंने जो दौरे किए हैं, इसने क्या किरदार अदा किया है? जी बिल्कुल, इसमें उनका भी किरदार रहा है। जो उन्होंने राब्ते किए, जो लोगों के पास गए, दोस्तों के पास गए, दोस्तों को अपनी सूरत हाल के बारे में बताया, एतमाद में लिया। देखिए मैं ज़ाती तौर पे तो ये समझता हूँ कि पाकिस्तान कंप्लाइंस में बहुत ऊपर के लेवल पर है दीगर बहुत सारे ममालिक के मुकाबले में, लेकिन चूँकि ग्लोबली हम बहुत सारे हमारे दुश्मन हैं, बहुत सारी लॉबीज़ हमारे ख़िलाफ़ काम करती हैं, तो इसलिए हमें अक्सर मुश्किलात का और मुश्किल सूरत हाल का सामना रहता है। तो उसका उन मुश्किलात से निकलने का वाहिद रास्ता, जैसे हमारे मोज़ेज़ मेहमानों ने कहा है, कि यही है कि हम सफारती सतह के ऊपर हम भी अपने तमाम असर व रसूख को इस्तेमाल करें, लोगों से राब्ते करें, नए दोस्त बनाएं, दोस्तों को ज़ाया ना करें, और अपनी ज़रूरत के मुताबिक उनसे काम लेने का हुनर सीखें। जैसे हम लोगों के काम आते हैं, इसी तरह दीगर दोस्तों को भी हमारे काम आना चाहिए, जब भी हम इस सूरत हाल से निकल सकते हैं। ठीक है फैसल साहब, अब लाजमी सी बात है 2022 अक्टूबर तक का एक टाइम दिया, डेलीगेशन आएगा, वो अपनी तसल्ली करेगा, तस्दीक करेगा। अब सवाल यहाँ ये कि इस दौरान इंटरनेशनल कंपनीज जो हैं उनमें पाकिस्तान का जो इमेज, एक परसेप्शन था, वो बेहतर हुआ। तो अभी आपको लग रहा है कि फौरी तौर पर कोई हमें इन्वेस्टमेंट्स आएंगी, या हमारी जो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है, कॉस्ट ऑफ हमारी जो एज ऑफ बिजनेस है हमारी, ये सब चीज़ें हमारी बेहतर होना अभी से शुरू हो जाएंगी, या ये अक्टूबर के बाद जब प्रॉपर नोटिफिकेशन हो जाएगा उसके बाद? देखिए शायद इसमें एक बात यह है कि अगर फ़र्ज़ करें कोई ऐसा मुश्किल फ़ैसला होता पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कि इन्होंने ये कंप्लाइंस नहीं किया, तो उसके बुरे असरात तो फौरी तौर पर पड़ जाते हैं, बट इस पॉजिटिव जेस्चर के पॉजिटिव असरात इतने जल्दी नहीं पड़ेंगे। अच्छा। हाँ, होता ये फ़र्ज़ करें अगर ये बताया जाता कि आपने 34 में से 30 कंप्लाइंस किया, 4 नहीं किया, उसका तो बहुत क्लियर कट इन्वेस्टर पे मैसेज जाता, और जो आने का सोच भी रहते वो भी आने से अवॉइड करते। लेकिन अभी वो भी देखेंगे, क्योंकि इन्वेस्टर बड़ा कॉन्शियस होता है, वो देखेगा। अच्छा, एक बात और भी है कि देखें पाकिस्तान तीसरी दफ़ा गया है ग्रे लिस्ट में। सबसे पहले 2008 में गया था, फिर उसके बाद 2012 में गया गालिबन, फिर 2018 में।
تو 3 میں سے 2 دفعہ ایسے سال میں گیا جب ٹرانزیشن ہوئی ہے گورنمنٹ کی، یعنی 8 میں بھی اور پھر 18 میں بھی. تو اس وقت یہ دیکھنا ہے کہ پولیٹیکل انسرٹینٹی کا بھی ایک بڑا فیکٹر ہے، کیونکہ آپ نے بہت ساری چیزیں کمٹ کر دی. اگر پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں ہوگی تو امپلیمنٹیشن پریکٹیکلی ہو نہیں پائے گی، اور امپلیمنٹیشن نہیں ہو پائے گی تو وہ خطرہ اپنی جگہ پر رہے گا کہ وہ آپ کو پھر وہاں اس کو ریوزٹ کریں اور آپ کو پھر گرے لسٹ کے اندر واپس اس پہ غور نہ کریں. تو ایک حوالے، ایک جیسے لاسٹ ویک اسٹیٹمنٹ تھا پرائم منسٹر صاحب کا ایک ریکنسلیشن کا، اور یہ انہوں نے کہا تھا کہ تمام اسٹیک ہولڈرز کو آنا چاہیے، جس کی وضاحت میں یہ شاہد خاقان عباسی صاحب نے بالکل کھل کر کہا تھا کہ تمام اسٹیک ہولڈرز، پولیٹیکل اور نان پولیٹیکل اسٹیک ہولڈرز، کیونکہ قومی سلامتی کا معاملہ ہے. دیکھیں سیاست اور ذاتی اختلافات بعد میں، اس وقت نیشنل سیکیورٹی کا ایشو ہے. تو اس وقت تو تمام اپنی ذاتی جو رائے ہے اس کو بالائے طاق رکھتے ہوئے آپ کو ایک ہونا پڑے گا، ادروائز پولیٹیکل انسرٹینٹی اس سچویشن کو پھر اسٹیبل نہیں ہونے دے گی. تو یہ اس پروسیس کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. تو سر اب بات وہی آ جاتی ہے آصف صاحب کہ پہلے بھی پاکستان کو کی جو پرفارمنس تھی، جو ٹارگٹ دیا گیا تھا اس کو پاکستان اچیو بھی کیا، کہا بھی گیا کہ ہم پاکستان کی کو اپریشیٹ کریں، ان کے تمام اقدامات کو، پھر بھی گرے لسٹ میں رکھا گیا. ابھی بھی وہی کنسرن ہے کہ آیا 40 پوائنٹس ہیں، ابھی 34 کمپلیٹ کیے ہیں، ابھی باقی جو 6 ہیں وہ کون سے ہیں اور ان پر حکومت کیا اقدامات کر رہی ہے اور ایجنسیز ہماری؟ دیکھیے جو انہوں نے ہمیں ایکشن پلان دیا تھا، جو ان کے نزدیک وہ پوائنٹس تھے جن پہ ہمیں کام کرنا تھا، تو وہ تو ہم نے پورے کر لیے. اس کا مطلب 6 پہ ہم آلریڈی کمپلائنٹ تھے. ٹھیک ہے. تو لیکن ہمیں جو میرے نزدیک اب سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ ہم اپنے بینکس کو، اپنی انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز کو، اپنے جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں جو منی ایکسچینجز سے ڈیل کرتے ہیں یا سیکیورٹی سے ڈیل کرتے ہیں، ان کی کیپیسٹی پہ فوکس کرنا ہوگا، کہ تاکہ جب وہ ٹیم آئے تو یہ نہ ہو کہ وہ یہ سمجھیں کہ ہمارے ادارے ویک ہیں اور ہمیں کچھ اور ٹائم چاہیے. تو ہمیں جو یہ ایکشن پلان ہمیں دیا گیا تھا، یہ سوچ سمجھ کے دیا گیا تھا. یہاں ان کو خدشات تھے اور اس میں بہت لمبے چوڑی لسٹ تھی، جس میں پولیٹیکل امپورٹنٹ لوگ بھی تھے، منی لانڈرنگ کے بھی کیسز تھے، ویک انسٹیٹیوشنز تھے، لاز نہیں تھے. آپ کو اگر یاد ہو تو کچھ سال پہلے جب ہم 2 پروگرام سے نکلے ہیں، اس وقت بھی ہمارے پاس کوئی سسٹم نہیں تھے. فارچونیٹلی اب سارے سسٹم اپنی جگہ پہ ہیں، ان کو مانیٹر کرنے کے انسٹیٹیوشنز ہیں. تو اب ہمیں اس وقت زیادہ فوکس اس پہ کرنا چاہیے کہ ہم اپنے بینکس کو، اپنے باقی ڈپارٹمنٹس کو فورس کریں کہ وہ اپنے لوگوں کو ایجوکیٹ کریں، ان کی ایکسپرٹیز بڑھائیں. اگر آپ کو باہر سے کوئی ایکسپرٹس چاہیے ان کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے تو وہ ضرور کریں. اب تو دیکھیے بہت آسان ہے، آن لائن ہو جاتا ہے، تو اب کوئی اتنا مہنگا شوق بھی نہیں تو. لیکن ہمیں پراپرلی، اور خاص طور پہ جو نیو ایمرجنگ ٹیکنالوجیز ہیں، کرپٹوز اور ان کے بارے میں بھی ہمیں بہت احتیاط کرنی چاہیے کہ یہ نہ ہو کہ پتہ چلا بینکنگ چینل سے نکل کے آپ کہیں اور پھنس گئے جا کے. تو ہمیں بہت زیادہ ویجل رہنے کی ضرورت ہے، اور اس پروسیس میں اپنے جو ہمارے آفیسرس ہیں یا وہ لوگ ہیں جن کا یہ کام ہے، ان کو بھی اپ گریڈ کرنا چاہیے آن اے ویری ریگولر بیسس. ہم اگر کمپلائنٹ ہو گئے اور خوش ہو کے سو گئے تو یہ پھر آ جائے گا، کیونکہ دیکھیے انڈیا موجود ہے. انڈیا کبھی بھی آپ کو آسانی سے نہیں چھوڑے گا. وی ہیو اے ویری نائس اینیمی لیونگ نیکسٹ ڈور، جس سے آپ کو بالکل اطمینان نہیں ہونا چاہیے. اور وہ کبھی ٹیررزم کا بہانہ کر کے، کبھی کچھ کر کے اپنے مسائل کو چھپانے کے لیے، دیکھیں ان کے اپنے مسائل تو اب آپ کے سامنے ہیں. ابھی ریسنٹلی جو انہوں نے نیا ملٹری انڈکشن پروگرام بنایا، اگنی پتھ یا کیا نام ہے، اس میں بے تحاشا ہنگامہ ہو رہا ہے اور پبلک ڈس آرڈر ہے، مسلمانوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے، مائنورٹیز کے ساتھ جو. تو ان سب کو کور کرنے کے لیے انڈیا، اور ہمیں یہ بار بار ہم نے ڈفرینٹ پروگرام میں آپ کو یاد ہوگا بات کی کہ انڈیا از اے ڈارلنگ کنٹری. ہمارا چہرہ فار سم ریزن بہت اچھا نہیں، اور ناٹ ایکسیپٹیبل. تو ہمیں زیادہ محنت کرنی پڑے گی اور اپنی اسٹرینگس پر بلڈ اپ کرنا پڑے گا. ہمیں زیادہ محنت کرنی پڑے گی. کیا ہم پولیٹیکلی اتنا سسٹینیبل ہیں؟ کیونکہ شہباز شریف صاحب بحیثیت وزیر اعظم جیسے ہی آئے تو سب سے بڑا جو ان کو ایک پرابلم فیس کرنا پڑا، اوبویسلی اکانومی، آئل پرائزز، انرجی کرائسس، یہ سارا کچھ ہے. اس میں تو سب کا کنسنسس ایک ہونا چاہیے. کیسے ہو سکے گا کہ پاکستان اپنے وہ لوپ ہولز جس سے یہ جو بتا رہے ہیں کہ نان پروفٹ آرگنائزیشن کا ایک کام چل رہا ہوتا ہے، اس کو ایڈریس کیا جائے؟ آپ اپوزیشن جماعت جو اس وقت پی ٹی آئی ہے، وہ تو کسی طور پہ بات کرنے کو تیار ہی نہیں ہے. یہ بہت ہی توجہ طلب معاملہ ہے. ہمیں اس پہ ضرور سوچنا چاہیے
गुज़िश्ता एक डेढ़ महीना जो गुज़रा है उसमें जो उस मुल्क ने जिस सूरत हाल का मुआशी तौर पर या सफारती तौर पर जो सामना किया है उसका हमें बहुत जायज़ा लेना चाहिए। मुझे याद है कोई 10-12 साल पहले पाकिस्तान बिजनेस कौंसिल ने एक कौमी मुआशी एजेंडा बनाया था और तमाम सियासी पार्टियों को दिया था और उनसे ये कहा था कि आप अपनी सियासत ज़रूर करें हुकूमत में जो भी आए, लेकिन ये वो कौमी मुआशी एजेंडा है जिस पे अमल किए बग़ैर ये मुल्क आगे नहीं जा सकता। इसमें तमाम लोगों को यकसू होकर के, चाहे वो अपोजिशन में हूँ, चाहे वो हुकूमत में हूँ, चाहे वो उनका क्या रोल हो, उनको उस मुआशी एजेंडे की तकमील के लिए अपना किरदार अदा करना चाहिए। इसी के साथ साथ अब तो मैं ये समझता हूँ कि जो सूरत हाल आई है, अब तो हसन साहब तो डिप्लोमेट रहे, इनको बहुत अच्छी तरह अंदाज़ा होगा कि कोई सफारती लेवल पे भी ऐसा कौमी एजेंडा होना चाहिए जिसके ऊपर तमाम सियासी जमातों को मुत्तफ़िक़ होना चाहिए और उनको हुकूमत मिले या ना मिले, लेकिन उस एजेंडे की तकमील के लिए उनको वही मुल्की मफाद में जो हो। तो मसला पाकिस्तान का है, रियासत का मसला है, रियासत को आगे ले जाने का मसला है, रियासत के सर्वाइवल का मसला है। तो इसमें अगर हम सियासत करते रहेंगे और किसकी हुकूमत है किसकी नहीं है, अगर इस तफरीक में हम पड़े रहेंगे तो बहुत मुश्किलात होंगी। गुज़िश्ता 1.5 महीना हमने देख लिया, डॉलर 112 रुपए पर पहुंच गया और जो दीगर सूरत हाल रही पूरी दुनिया में, जो मुआशी तौर पे जो हमारा रहा मामला और जिस तरीके से हम दर दर पे दस्तक देते रहे, इसका हमें अंदाज़ा है। खुशकिस्मती है कि अब FATF से भी अच्छी खबर आ रही है, इंशाल्लाह IMF से भी अच्छी खबर आएगी और पाकिस्तान कुछ आगे बढ़ने का अब कुछ उम्मीदें लग रही हैं। उम्मीदें कि इंशाल्लाह आइंदा 1-2 महीने में पाकिस्तान एक सही डायरेक्शन की सिमत में अपना सफ़र शुरू कर देगा। लेकिन बात फिर वही आएगी कि इसमें तमाम सियासी जमातों को, तमाम स्टेक होल्डर्स को इन मामलात के ऊपर सर जोड़ के बैठना चाहिए और अपना मुस्बित किरदार अदा करना चाहिए। ठीक है। फैसल साहब, अब हम बात कर लें कि हम इन्वेस्टर्स को कैसे अट्रैक्ट करें। मतलब एक तो हमारी पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी इतनी ज़्यादा है कि इन्वेस्टर्स आते नहीं हैं, क्योंकि कभी एक हुकूमत आके पॉलिसी बनाती है, कभी दूसरी हुकूमत आके। इस वक्त हम मल्टीनेशनल कंपनीज़ को किस तरह अट्रैक्ट कर सकते हैं? अच्छा, पहले मैं इनकी बात को रिस्पॉन्ड करूँगा। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया था। देखें, मसला ये है कि हुकूमत वक्त की ज़िम्मेदारी है। माजी की हुकूमत में भी यही रहा कि वो अपोजिशन से बात करने को तैयार नहीं थे, आज वो हुकूमत से बात करने को तैयार नहीं है। तो हुकूमत वक्त ये तो PTI का वतीरा है ना। हाँ, लेकिन जब वो हुकूमत में थे तब भी और अपोजिशन में तब भी, बात तो मुल्क की मुफाद के लिए हो रही है। जी बिल्कुल। लेकिन देखें, आप अपोजिशन को ब्लेम नहीं कर सकते। अभी हॉट सीट पर आप हैं तो अपने दिल को बड़ा करते एट एनी कॉस्ट आपको इंगेज करना पड़ेगा। उन्होंने तो चार्टर ऑफ इकोनॉमी की भी बात की है, फिर जिस तरह बात कर रहे थे कि तमाम स्टेक होल्डर्स को कहा कि आए बैठे एक पॉइंट एक एजेंडे पे बात करें, तो इससे ज़्यादा और क्या कर सकते हैं? डंडा लेके तो नहीं जा सकते उनके पास। हाँ, क्योंकि देखें, इसके बगैर कोई सोल्यूशन प्रैक्टिकली सस्टेनेबल नहीं होगा। जितनी अच्छी भी पॉलिसी है, किसी स्टेक होल्डर को मिलाए बगैर अगर आप उसको बनाएंगे तो लॉन्ग टर्म पॉलिसी नहीं हो सकती, तो शॉर्ट टर्म में तो हो सकती है। बहरहाल ये कोशिश कर रहे हैं और उम्मीद है कि किसी न किसी पॉइंट पर अगर मुत्तफ़िक हों, बैठें। इंगेज होना बहुत ज़रूरी है और मुख्तलिफ इदारे, मुख्तलिफ स्टेक होल्डर जहाँ तक मुझे अंदाज़ा हो रहा है काम कर रहे हैं, क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी स्टेक पर है। देखें, इसकी इकनॉमिक कॉस्ट आप अगर गौर करें, FATF और IMF के प्रोग्राम में जिस तरह पाकिस्तान अभी अनफॉर्चुनेटली जकड़ा हुआ है, आप ये देखिए। IMF की भी कंडीशन है, उनकी जो 6 क्लॉज है उसके तहत आपको FATF से निकलना ही निकलना है। जी बिल्कुल। देखिए, एक ट्रैप के अंदर आप हैं और इसके नतीजे में आप देखें कि पेट्रोल की प्राइस पर मजबूरन कितना इजाफा किया जा चुका है। आज के दिन का अगर SPI का डाटा देखें तो पिछले साल के मुकाबले में 23% नेसेसिटी जो गुड्स हैं 23% ज़्यादा बढ़ गई हैं। उसके मुकाबले में आप देखें इनकम कितनी ग्रो की है, बिल्कुल नहीं की। तो यानी आम लोग सफ़र कर रहे हैं इन तमाम चीज़ों की वजह से। तो जल्द से जल्द इस सिचुएशन को पर काबू पाने की ज़रूरत है। अदरवाइज़ ज़ाहिर है मेजर स्टेक होल्डर्स तो एक लॉन्ग टर्म प्लान बनाएंगे, लेकिन आवाम को शॉर्ट टर्म रिलीफ चाहिए। अब जैसे पेट्रोल के लिए 12 रुपये का ऑलरेडी कमिटमेंट है और मिफ्ता इस्माइल साहब ज़हनी तौर पर लोगों को तैयार कर चुके हैं कि बात इससे आगे भी जा सकती है। अच्छा, इसमें एक चीज़ है, अगर एक ही दफ़ा इजाफा कर दिया जाए, क्योंकि देखिए अगर आप 10-10 रुपये करके बढ़ाते हैं तो जो रिटेल पर यहाँ पर आपके पास चेक एंड बैलेंस का मैकेनिज्म है नहीं कि अगर मैं रक्षा चलाता हूँ तो आपने पेट्रोल 10 रुपये बढ़ाया, मैंने पर किलोमीटर 10 रुपये बढ़ा दिया, फिर आपने अगली दफ़ा 15 रुपये बढ़ाया, मैंने फिर बढ़ा दिया। तो अल्टीमेटली आम आदमी के ऊपर बर्डन बहुत ज़्यादा पड़ता है। तो लोग ज़हनी तौर पर तैयार हैं, एक मरतबा उन पर अगर बोझ डाल दिया जाए
اس کے بعد پھر ظاہر ہے وہ پھر امید کریں گے کہ اب ہم ریوائول کی طرف جائیں. ابھی تو کسی ایکویلیبرم تک پہنچے نہیں ہیں, تو ہوپ فلی یہ اگریمنٹ ہو جائے گا. اور یہ بڑا پازیٹیو سائن ہے کہ FATF سے تقریباً ہمیں کلین شیٹ مل گئی تقریباً, اور اگر IMF سے بھی کسی مثبت پیش رفت ہو جاتی ہے پھر ہم دیکھیں گے کہ آگے کہاں تک جا سکتے ہیں. ابھی تھوڑی سی غیر یقینی تو موجود ہے صورتحال کے اندر. اچھا, اور جب تک غیر یقینی صورتحال رہے گی انویسٹر کو آپ کچھ آفر نہیں کر سکتے, کیونکہ آپ جتنا بھی انسینٹیو دیں گے, دیکھیں انویسٹر کتابوں میں لکھا ہے, کلیئر کٹ جو کتابیں مثال دی جاتی ہے کہ انویسٹر کبوتر کی طرح ہے, اس کو بلانے کے لیے بہت محنت کرنی پڑتی ہے. پھر ایک آتا ہے, دوسرا آئے گا, تھوڑی دیر بعد تیسرا آئے گا, لیکن ذرا سا بھی انسرٹینٹی ہوگی, جاتے سارے ایک ساتھ ہیں. تو وہی حال ہے کہ آپ کو بہت زیادہ پیسفل انوائرمنٹ پرووائڈ کرنا پڑے گا, پھر انویسٹر آئے گا. ایسے ہم پرسنل لیول پہ کوشش تو کر سکتے ہیں, لیکن ان کو کوئی زیادہ بڑی امید نہیں کی جا سکتی کہ فوری طور پر انویسٹر آئے. اگر یہ سچویشن سسٹین کر جائے, اسٹیبلٹی نظر آ جائے, پھر الٹیمیٹلی آئیں گے ڈیفینیٹلی. دیکھیں وہ تو پروفٹ کے لیے آتے ہیں, اگر ان کو پروفٹ نظر آئے گا, بہت بڑی مارکیٹ ہے پاکستان میں, تو وہ یقیناً آئیں گے. بٹ ہمیں ان کو کنڈیوسو انوائرمنٹ پرووائڈ کرنا پڑے گا, جو کہ اس کے لیے پھر بات گھوم پر وہیں آتی ہے کہ تمام اسٹیک ہولڈرس کو کسی طرح ایک پیج پہ لانا پڑے گا. وسیم صاحب, میرے ذہن میں ایک سوال یہ آیا کہ جو گرے لسٹ میں ممالک ہیں ان کے سرکمسٹانسز کیا ہیں؟ کیا ان کے ملک میں غربت ہے؟ کیونکہ غربت سے ہی جرم جنم لیتا ہے اور آپ کی سسپیشیس ایکٹیویٹیز ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں. کیا ترقی یافتہ ممالک میں بھی کوئی ملک گرے لسٹ میں شامل رہا ہے؟ میرا خیال مالٹا کی ایک ایگزامپل ہے جو فیئرلی رچ ہے اور وہ بھی اس لسٹ میں ہے رہا. تو ڈائریکٹ لنک تو ہے غربت کا اور گرے لسٹ کا, لیکن ایکسیپشنز بھی ہیں. اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ اب ہمیں ایک اسٹیپ آگے جانا چاہیے فارورڈ پہ, کہ ہم ایک گروپ بنائیں لوگوں کا اور ایکسپرٹس کا جو انڈیا کو واچ کرنا شروع کریں, اینڈ ٹرائی ٹو کلیکٹ ایویڈنس آف انڈین انوالومنٹ ان سچ ایکٹیویٹیز, اور پھر ایز اے کیس FATF میں پیش کریں. اسپیشلی بلوچستان نہیں, بلوچستان کے علاوہ بھی اچھا. انڈینز آر انوالو ان منی لانڈرنگ بینکس میں ادھر ادھر. وہ آپ اپنا بلوچستان چھوڑ دیں تو لوگ سوچیں گے کہ یہ تو زبردستی نہیں, وہ تو انسرجنسیز چاہتا ہے نا بلوچستان میں. وہ ایک کیس ہے, لیکن اگر ہم ان جنرل یہ ثابت کر دیں کہ انڈیا سے ہنڈی کا کام ہو رہا ہے, منی لانڈرنگ, میرے خیال میں کچھ ٹرانزیکشن پکڑی بھی گئی تھی, لیکن چونکہ انڈیا اتنی بڑی لابی ہے, وہی دیکھیں اب آپ کو جیسے ہم پہلے کہہ رہے تھے نا کہ انہوں نے اپنا مسئلہ شو کیس اتنا کیا ہوا ہے کہ وہ غلط بھی کرتے ہیں تو وہ نظر نہیں آ رہا. آپ PTV پہ تو نہیں, لیکن ایک اور پروگرام TV پہ ہم لوگوں نے کوئی 5 پروگرام کیے نیوکلیئر بلیک مارکیٹ پہ انڈیا کی. اچھا, بڑا اماؤنٹ پکڑا گیا, لیکن ورلڈ اتنا انڈیا سے خوش ہے, تو ہمیں اس کیس کو بلڈ کرنا چاہیے. اس طرح کی جو چیزیں ڈھونڈ کے, جیسے اگر ہیومن رائٹ کونسل میں جا رہے ہیں تو جو مائنورٹیز کے ساتھ ٹریٹمنٹ ہے اس کو فوکس کریں. اگر نیوکلیئر پرولیفریشن میں جا رہے ہیں تو نیوکلیئر بلیک مارکیٹ کو پروموٹ کریں. لاسٹ ایئر تو بہت کیسز پکڑے گئے تھے نیوکلیئر بلیک. سر ایون یہ دیکھیں نا کہ انڈیا رشیا سے آئل پرچیز کر رہا ہے سستے داموں, امریکہ کے ساتھ اسٹریٹجک پارٹنر ہے, لیکن ان کی دھمکی, ان پہ اقتصادی پابندیوں کی دھمکی نہیں. خریدا امریکہ نے کچھ نہیں کیا, جو ترکی کو وہ لٹکائے ہوئے ہیں اس پہ. تو دیکھیے یہ تو کوئی فارمولہ نہیں. ورلڈ میں جو ریئل پالیٹک میں میری مرضی میں آپ کو فیور دوں, مرضی نہ دوں, تو انڈیا کا اور رشیا کا ویسے بھی جو ریلیشن شپ ہے وہ تو 100 سال پرانا ہے. اگر آپ غور سے دیکھیں تو جو کمیونسٹ کانفرنس باکو میں ہوئی تھی 1920 اس میں بھی انڈیا شریک ہوا تھا. تو ورلڈ کے لیے وہ ایک ایکسیپٹ, یعنی آپ کو گلوبل پولیٹکس نظر آتی ہے, ایک طرف ترکی کو ڈال دیا گرے لسٹ میں, ایک طرف افغانستان کو نہیں ہے. نہیں دیکھیے وہ تو افغانستان تو ابھی خیر کہیں بھی نہیں, کسی چینل میں ہی نہیں ہے. افغانستان کے لیے تو ویٹ کریں گے جب وہ نارمل ہو, لیکن ہمیں اس پہ غور کرنا چاہیے کہ جو باقی ملک ہیں وہ تو سب غریب ہیں, چاہے وہ سیریا ہو, چاہے گانا ہو, چاہے جو بھی ہیں, یمن ہو. تو لیکن یہ کہ ہمیں اپنی فکر سب سے پہلے کرنی چاہیے, اور دوسری فکر انڈیا کی طرف ہمیں اب ایک قدم ایگریسو نکالنا ہوگا. یہ جو ہمارے ادارے ہیں ان میں سے ایکسپرٹیز جنریٹ کریں, لوگوں کو ٹرین کریں, اور انڈیا کو 24/7 واچ کریں, تاکہ یہ نہ ہو کہ پھر انڈیا کو موقع ملے اور انڈیا کو ہمارے لیے کوئی نئی مصیبت کریٹ کرے. تو ہمیں اب ڈپلومیٹک فرنٹ پہ بھی, اکنامک فرنٹ پہ بھی, اور یہ سارے ادارے ہیں. میں ابھی بھی آنے سے پہلے وہ ایک ان کی سائٹ ہے جو ہسٹورک اس پہ بحث کرتے ہیں, یقین مانے ہر دوسرے دن اس پہ پاکستان کے خلاف کوئی حکم ہوتا ہے. 34 ملین ممبرس ہیں, اور وہاں جب وہ پاکستان سسٹین نہیں کرے گا, فلاں کرے گا,
मैं लिख के थक गया हूँ, और भी बेचारे पाकिस्तानी उस पर लिखते हैं जो उसमें इन्वॉल्व हैं। हम डाउन वोट करते हैं ताकि वो फिर अगली दफ़ा उनके सर्कुलेशन कम हो, लेकिन इंडियंस ने इतना इन्वेस्ट किया है, चाहे वो जर्नलिज्म हो, चाहे अब आप गौर से देखें, इंडिया ने 20 साल पहले बहुत सारे स्मार्ट लड़के लड़कियों को प्रमोट किया, उन्हें सपोर्ट किया। सारे आप देखें जर्नलिज्म में हर इदारे को आप जैसे खोलते हैं, कोई भी आप प्रोफेशन देख ले, आईटी में देख ले, पूरी दुनिया में छाए हुए हैं। तो बैठते ही वो पहली बात करेगा चैनल पे आतंकवाद, भाई टेररिज्म, भाई दुनिया में और भी सब्जेक्ट हैं भाई, वो अच्छी बातें भी कर लो, नहीं। तो ये हमें भी इसमें बहुत सीरियसली काम करना, बहुत डेडिकेटेडली। सर, पाकिस्तान के लिए अहमद साहब बहुत सीरियस थ्रेड है ये इंडिया का, क्योंकि हम ग्लोबल पॉलिटिक्स की भी बात कर रहे हैं, लाजमी सी बात है, उसमें यूएसए भी है, इंडिया भी है। अब मसला यहाँ पर यह है कि हमारी हुकूमत जो काम कर रही है और जो हमारी अपोजिशन जो काम कर रही है, जिस तरह बार बार फौज को, हमारे इदारे को घसीट के सियासत में लाया जाता है, यही फौज है जो बॉर्डर पे हमारा तहफ़्फ़ुज़ कर रही है। इनको क्या किस तरह समझाएं कि भाई फौज को इन सब चीज़ों से अलग रख के आप अपने काम करें, आप एक तनकीद बराए इस्लाह वाले अपोजिशन का किरदार अदा करें, हुकूमत को काम करने दें जहाँ ज़रूरत है। ये सब चीज़ें कैसे इनको समझाएं? जी बिल्कुल, मैं हसन साहब की बात से इत्तफाक़ करूँगा कि एक यहाँ पे ग्रुप ऑफ पीपल ऐसा होना चाहिए जो इंडिया को मॉनिटर करे, एक्सपर्ट्स होने चाहिए जो उसके बारे में रिपोर्ट्स देते रहें। उसके साथ साथ मैं तो अपने तौर पे ये समझता हूँ कि पाकिस्तान को कुछ एडवांटेजेस हासिल हैं इंडिया के मुकाबले में। पाकिस्तान में इस वक्त मेरे ख्याल के मुताबिक, मेरी कैलकुलेशन के मुताबिक, प्रॉफिट मार्जिन दीगर रीजन से सबसे ज़्यादा हैं। जो भी इन्वेस्ट यहाँ पे आगे करता है बहुत अच्छा प्रॉफिट कमाता है। जो कंपनियाँ आई हैं यहाँ पे बहुत अच्छे प्रॉफिट कमा रही हैं और वो प्रॉफिट ले जा रही हैं, उस पर उनको कोई मामला नहीं है। दीगर भी ये मामला है कि पाकिस्तान एक बहुत बड़े ब्लॉक OIC का मेंबर है जिसमें 57 ममालिक हैं, जिसमें इंडिया को कोई ऐसा ब्लॉक, ऐसा प्लेटफॉर्म दस्तयाब नहीं है। इसके अलावा यूरोपीय यूनियन के साथ और USA के साथ, चाइना के साथ और अब रशिया के साथ भी हमारे ताल्लुकात, मतलब कोई बहुत ज़्यादा ख़राब ताल्लुकात हमारे दुनिया के साथ नहीं है। लेकिन हम बस ये मार खा रहे हैं इस बात से कि हमारे अंदर बहुत खामी है। हमारा यहाँ पे सियासी इस्तेकाम नहीं आता, हमारे अंदर वो अप्रोच नहीं है जो दीगर मुल्कों के अंदर, बिलखुसूस इंडिया के अंदर तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर होती है। वो कौमी मफाद को तरजीह देते हैं और दीगर मामलात को सेकंड रखते हैं। गुज़िश्ता साल मैंने देखा, मैं चूँकि कैपिटल मार्केट को मॉनिटर करता हूँ, उस पर रिपोर्टिंग भी करता हूँ, तो मैंने देखा पिछले साल जो नई लिस्टिंग हुई बहुत शानदार रिस्पांस मिला इन्वेस्टर का। जो भी जितनी भी आई कंपनियाँ, बहुत अच्छा उनको रिस्पांस मिला। तो मैं समझता हूँ हमारे पास एडवांटेजेस बहुत सारे हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कर सकते हैं। सिर्फ हमें अगर पॉलिटिकल फ्रंट के ऊपर अगर कोई इस्तेकाम आ जाए और मेचोरिटी आ जाए और हम सियासत को सियासत की हद तक रखने के कायल हो जाएं, तो मैं समझता हूं कि हम बहुत कुछ गेन कर सकते हैं और बहुत कुछ गेन करना भी चाहिए हमें। ठीक है, वैसे तो FATF की हमने जब बात की तो 1989 में G7 कंट्री ने इसको माली इस्तेकाम के लिए बनाया, फिर 9/11 के बाद जो है इसको फाइनेंस टेररिज्म उसके लिए सियासी मकासद के लिए भी इस्तेमाल किया गया। लेकिन पाकिस्तान में एक अच्छी चीज़ ये हुई कि हुंडी हवाला का एक तरह से खात्मा हुआ और हमारी रेमिटेंसेस जो है वो तकरीबन 31 अरब डॉलर से ऊपर की आई हैं। इसको किस तरह कंटिन्यू रखा जाएगा, क्योंकि अभी भी कहीं ना कहीं ये मामला चल रहे हैं? जी बिल्कुल, देखें ये तो आपने जो बात जिसको आपने पॉइंट आउट किया था बिल्कुल पॉजिटिव है कि हमें अपना हाउस इन ऑर्डर करना था। चाहे FATF हमें नहीं भी कहती, ये हमारे अपने मफाद में जितनी ज़्यादा हम डॉक्यूमेंटेशन करते हैं, हुंडी हवाला या इन चीज़ों से बचना। लेकिन इसका दूसरा साइड आप देखें कि FATF, IMF जैसे आपने बताया कि उनकी कंडीशन है कि आपको बाहर निकलना है, इसके नतीजे में आप सब्सिडी कम करते चले गए, टैक्सेस बढ़ाते चले गए। आज के दिन का डाटा अगर आपको बताऊं, ये पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स की वेबसाइट से, कि आपने जो आइटम्स इंपोर्ट को बैन कर दिया, वो इंपोर्ट को बैन करने के बावजूद मई की इंपोर्ट अप्रैल के मुकाबले में 1% ज़्यादा है, यानी 7.7 बिलियन डॉलर की इंपोर्ट हमने की है। अच्छा, ये भी कुछ इकोनॉमिस्ट बोल के गए कि मुकम्मल बैन नहीं किया गया, ड्यूटीज बहुत बढ़ा दी हैं, उस पे टैक्सेस बहुत कर दिए। जी बिल्कुल, और दूसरी जानिब एक्सपोर्ट हमारी 9% कम हो गई है पिछले के मुकाबले में। वो क्यों हो गई है कि एप्टेमा के चेयरमैन ने पिछले 2 महीने पहले कहा कि जैसे जैसे आप सब्सिडीज कम कर जा रहे हैं, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ती चली जा रही है। उसकी एक और वजह भी तो है ना, हम ज़रूरी मुल्क होने के बावजूद कॉटन अगर इंपोर्ट कर रहे हैं और अपने टेक्सटाइल में लगा रहे हैं, फिर उसको एक्सपोर्ट
ایکسپورٹ کر رہے ہیں, تو ہمارے پاس تو کاسٹ آف پروڈکشن اتنی بڑھ گئی ہے کہ ہم اس کو نہیں بیلنس کر سکتے. نہیں, تیسرا پہلو انٹرسٹ ریٹ کا بھی ہے. دیکھیں مانیٹری پالیسی, اب یہ کانٹریکشن جیسے جیسے انٹرسٹ ریٹ بڑھتا چلا جا رہا ہے, ایک امپیکٹ تو جا رہا ہے ایکسپورٹ پر, دوسرا جو ایک بڑا سیریس امپیکٹ ہے وہ گورنمنٹ ڈیٹس پر بھی ہے. آپ 1% انٹرسٹ ریٹ بڑھائیں گے تو 200 ارب روپے اضافی سود گورنمنٹ کو دینا پڑے گا. یہ ایک بڑا جائنٹ ہے جو آنے والے بجٹ میں مشکلات پیدا کرے گا, کیونکہ ابھی پچھلے 3 دفعہ سے ہر دفعہ 0.75 یا 1.25 انٹرسٹ ریٹ بڑھ رہا ہے, اور پچھلے سال آپ نے 2200 ارب روپے دیے تھے, اس سال 3600 ارب روپے الوکیٹ ہو چکے ہیں, جو کہ ہر 1% میں اضافے سے 200 ارب کا اضافی آپ کو دینا پڑے گا. جبکہ ڈیفنس اسپینڈنگ جس کو بہت کچھ لوگ تنقید بھی کرتے ہیں, وہ صرف 1500 ارب روپے ہے, جبکہ یہ 3600 ارب پر پہنچ چکا ہے. تو ایک پاکستان ایک ڈیٹ ٹریپ کے اندر جا رہا ہے. تو اس کے لیے اب ظاہر ہے وہ جو اسٹیٹ بینک ایکٹ 1956 کی ترمیم بھی ہو چکی ہے, تو اسٹیٹ بینک پر ایز سچ کوئی زیادہ کنٹرول نہیں رہا. تو اب یہ دیکھنا پڑے گا, کیونکہ اس مانیٹری پالیسی کو بزنس کمیٹی نے اسٹیٹ اوے ریجیکٹ کر دیا تھا, لیکن ان کے ریجیکٹ کرنے سے ظاہر ہے کچھ ہوگا نہیں, اسٹیٹ بینک کی اتھارٹی ہے. اب انٹرسٹ ریٹ بڑھتا چلے جائے گا, ایک سائڈ اس کی وجہ سے کاسٹ آف پروڈکشن بڑھے گی, تو ایکسپورٹ ٹارگیٹ اچیو ہونے مشکل ہیں. ایٹ دی سیم ٹائم یہاں ایگریگیٹ ڈیمانڈ جو ہے اس پہ بھی زیادہ تر کمی آئے گی, تو الٹیمیٹلی کنزیومر ذرا زیادہ سفر کرے گا. یہ ایک یعنی کلیکٹیو سچویشن ہے کہ IMF اور FATF کی جو ریسٹرکشن ہے پلس اسٹیٹ بینک, تو یہ سب مل کر جو اب اکانومی کے ساتھ جو ہو رہا ہے, الٹیمیٹلی لوگوں کے اوپر بہت زیادہ برڈن پڑ رہا ہے. تو اس ٹریپ سے جلد باہر نکلنے کی ضرورت ہے, اور گھوم پھر کر پھر ریکنسیلیشن پر ہی بات آ سکتی ہے کہ آپ کو اس سائیکل کو بریک کرنا پڑے گا. یعنی مانیٹری پالیسی ہمیں تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. بالکل کرنے. دیکھیں اس دفعہ پہلی دفعہ انہوں نے اپنا فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس نے جو اعلامیہ جاری کیا, انہوں نے کلیئر کٹ بتایا کہ ڈیمانڈ پول انفلیشن کے لیے سینٹرل بینک کو کور انفلیشن پہ فوکس کرنا چاہیے, کیونکہ جیسے انفلیشن بڑھے گا آپ اس کو دور کرنے کے لیے انٹرسٹ ریٹ بڑھاتے ہیں, انٹرسٹ ریٹ بڑھاتے ہیں, اس سے پروڈکٹس اور مہنگی ہوتی ہیں, پھر اس کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ انٹرسٹ ریٹ اور بڑھاتے ہیں. تو یہ تو آپ ایک انٹرسٹ کی کے ٹریپ کے اندر داخل ہوتے چلے جائیں گے. اس کو ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے, بٹ انفارچونیٹلی اب تو آپ ظاہر اس قانون میں ترمیم کے بعد ایز سچ کوئی ایسا چیک اینڈ بیلنس رہا نہیں. تو اب لیٹس اسٹیٹ بینک کی قانون کی بات کریں. جی وہ 1956 ایکٹ میں ترمیم کی, یعنی پچھلے سال ہم یہی پروگرام تھے, وہ باقر صاحب کے ساتھ کر رہے تھے, تو وہ تو کافی حامی تھے اس چیز کی کہ ٹھیک ہو رہا ہے, لیکن وہ ٹھیک نہیں تھا. اس زمانے میں نے آرٹیکل لکھے اور بتایا, کیونکہ اس ایک کلاس کی وجہ سے ظاہر جب اسٹیٹ بینک آپ کو جواب دہ نہیں ہوگا, اور پارلیمنٹ کو اس یعنی 1 سال پہلے کی پوزیشن یہ تھی کہ اسپیکر قومی اسمبلی کو جواب دہ تھے, تو اس وقت اگر اسپیکر قومی اسمبلی ان کو بلا کر پوچھتے کہ آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کی کیا کارکردگی ہے, پوچھ سکتے تھے. انفارچونیٹلی اب ہم ان سے پوچھ بھی نہیں سکتے. وہ اپنی جو بھی مانیٹری پالیسی کمیٹی ہے, ملک کے قومی مفاد میں جو بہتر فیصلہ کرنا چاہیں گے وہ آزاد ہیں. تو چیک اینڈ بیلنس ختم ہو گیا انفارچونیٹلی. تو اب لیٹس سی کہ اس کو کس طرح سے. حسیب صاحب آپ ذرا بات کر لیتے ہیں, یہ جو آئے گی آن سائٹ وزٹ ہوگا ہماری طرف اور ایک رپورٹ پریزنٹ کی جائے گی, تو اس میں کیونکہ ابھی تو پاکستان کو 3 ممالک کی تو حمایت حاصل ہے, ترکی ہے, ملیشیا اور چائنا. اب یہ جو باقی 39 ممبرز ہیں, تو ان کو جو کہ 1/3 پاکستان کو ووٹ چاہیے ہوگا, پاکستان ڈپلومیسی میں ابھی کیا ریپڈ اس کو ایکشن کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم یہ جو UN کے جتنے ممبرز ہیں ان کی حمایت حاصل ہو جائے؟ دیکھیے ہمیں تو اب صورت ہمارے لیے یہی ہے کہ ہم نے ایکشنز کمپلیٹ کر لیے ہیں, اور اب ہم زیادہ سے زیادہ جگہ پہ جا کے اپنا کیس پریزنٹ کریں اپنے دوستوں سے, اور جو دوست نہیں ہیں ان کو بھی سوفن کریں, انہیں بتائیں کہ نہیں ہم یہ ایکشن لے رہے ہیں, یہ ہمارا وہ ہے, اور ہمارے ساتھ بہت زیادتی ہو گئی, بہت عرصے سے آپ نے ہمیں بلا وجہ رکھا ہوا ہے. تو یہ ممکن ہے کہ بہت سارے ملک جو ہیں وہ جو نیوٹرل ہیں وہ شاید ہمارے ہاتھ میں ووٹ دیں. تو چانسز اس کے بہت ہیں. لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ ہم محنت کر رہے ہیں, اور ہم نے اپنا پورا سسٹم, ہماری جو اب جو واحد ویکنس مجھے نظر آ رہی ہے وہ پولیٹیکل کمٹمنٹ. ٹھیک ہے, جیسے انہوں نے کہا تھا کہ قادری صاحب نے کہ ہمیں ہماری جو لیڈرشپ ہے اس پہ ہمیں فوکس کرنا چاہیے. اگر کیونکہ دیکھیے جب وہ آئیں گے کوئی پتہ نہیں, وہ اپوزیشن سے بھی ملتے ہیں اکثر, اپوزیشن پارٹیز سے, ایسوسیشن سے, تو یہ نہ ہو پتہ چیمبر آف کامرس کوئی اور تقریر کر رہا ہے اور کچھ, اور یہ دنیا میں بڑا کامن ہے. میں جہاں بھی رہا ہوں میں نے دیکھا ہے کہ اپوزیشن اور گورنمنٹ لڑتے ضرور ہیں, لیکن ایک دفعہ دروازہ بند ہوتا ہے, جب باہر نکلتے ہیں تو قومی مفاد میں بات کرتے ہیں, چاہے وہ ہالینڈ ہو, چاہے وہ سوئٹزرلینڈ ہو, چاہے وہ ایران ہو, جہاں بھی میں نے دیکھا ہے, چائنا,
वहाँ हमारे यहाँ दिस मैकेनिज्म इज मिसिंग। हमें एक लॉन्ग टर्म प्लान बनाना चाहिए। देखिए अनफॉर्चुनेटली अब हमारा 5 ईयर प्लान भी नहीं है, अब हम साल के साल और उसमें भी मिनी बजट और दूसरा मिनी बजट ला रहे हैं। हमें लॉन्ग टर्म प्लान्स बनाने चाहिए और सबको बिठा, जैसे आप कहते हैं जॉइंट स्टेक होल्डर के साथ कि भाई हमने अब ये करना है अगले 5 साल में, चाहे हम हो चाहे ऑपोजिशन हो, और इस पे हमें कॉन्सेंसस कराना चाहिए। देखिए इंडिया की सबसे बड़ी एडवांटेज ये है कि बाहर जो मारपीट होती है, जो बदतमीजी लेकिन होती उनकी है, पॉलिसी सारी पॉलिसी पे कोई बदतमीजी नहीं करता। तो आप एप्लीकेशन पे कर सकते हैं, इम्प्लीमेंटेशन पे कर सकते हैं, लेकिन पॉलिसी पे तो हमें भी सारे लोगों के साथ मिलके पॉलिसी बना के, और बाद मुल्क मैंने ऐसे भी देखे जिनकी 50-50 साल की पॉलिसीज हैं कि जो बीच में थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट करते हैं, लेकिन बाय एंड लार्ज एक डायरेक्शन फॉलो करते हैं कि उन्होंने एग्रीकल्चर में क्या करना है, ट्रांसपोर्ट में क्या करना है, इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या करना है। तो हमें भी इस तरह का एक प्लान इवॉल्व करना चाहिए। अगर कोई मुल्क ब्लैक लिस्ट हो जाता है तो उस पर क्या क्या पाबंदियां लगती है? देखिए आपकी बैंकिंग की हर ट्रांजैक्शन जो है वो डिले हो जाएगी। बीच में जब हम ज़्यादा प्रॉब्लम में थे तो मुझे याद है कि मेरी एक अपनी ट्रांजैक्शन 6 हफ्ते बाद पहुंची जी, थी, जो पाकिस्तान से बैंक ट्रांजैक्शन होती है, बल्कि मैंने तो एडिड स्क्रूटनी की जाती है। बाहर से मैंने पाकिस्तान किसी को भेजा था, somebody was needing money for medical expenses, तो मैंने ये सोच के कि वो हमारा एम्प्लॉई है फॉरेन ऑफिस का, तो मैंने पैसे भेजे। इट टुक देम 6 वीक्स, क्योंकि उसका नाम कुछ मशकूक था। वीज़ा में भी यही होता है। मैं विदाउट नेमिंग कि हमने अमेरिका के एक दफ़ा सरकारी काम जाना था, वीज़ा अप्लाई किया, मेरा सेकेंड डे आ गया और मेरे बॉस को 6 हफ्ते लगे, क्योंकि उनका नाम जो था वो कोई प्रॉपर नहीं था। तो अब ये सब जो मसाइल आएंगे ना, तो आपको पता चला विजिट्स में प्रॉब्लम आ जाएगा, आपके ट्रांजैक्शंस में। अब आपने फर्ज की एक बिजनेसमैन ने एलसी खोली है, अगर पैसा नहीं गया तो फिर तो एक मुसीबत हो जाएगी ना, तो आपकी बिजनेस खराब होगी, इन्वेस्टमेंट हम पहले ही बहुत बात कर चुके हैं, तो और ट्रैवलिंग खराब होती है। पता चला पाकिस्तानी को ले जाके कोने में बिठाते थे, 2-2 दिन मैंने लोगों को वेट करते देखा है कि वो आपके पर्टिकुलर्स वेरीफाई कर रहे हैं। तो एक बहुत ही तकलीफ दे जिंदगी हो जानी, और बिजनेस के लिए तो बहुत खतरनाक हो। तो ठीक है, कोई कमेंट्स कीजिएगा, हम जो इकदाम करें उसको किस तरह हम शोकेस करें दुनिया को? हमारे पॉलिटिकल जो मसाइल है वो तो है, लेकिन दुनिया के लिए कैसे हम शोकेस करें? मैं ये समझता हूँ कि हमने जो मुश्किल मरहला था वो तय कर लिया है, और जो 34 पॉइंट्स थे वो अचीवमेंट्स हैं हमारी। अब एक आखिरी मरहला जो निस्बतन कम मुश्किल है वो रह गया है, सफारती महाज के ऊपर लॉबिंग करना, अपने दोस्त बनाना, और जो FATF की टीम का विज़िट होगा पाकिस्तान में, उसमें उनको इस बात का यकीन दिलाना कि हमने जो इक़दाम किए हैं ये बहुत देर पा हैं, सस्टेनेबल हैं, और पाकिस्तान इनमें रहेगा, और इसमें पाकिस्तान का खुद अपना भी फ़ायदा है। देखिए ना, पाकिस्तान इसमें बहुत चीज़ें अचीव कर रहा है, रेमिटेंसेस बढ़ रहे हैं, यहाँ लीगल चैनल से मनी आ रही है, सारी चीज़ें हो रही हैं, तो इंशाल्लाह फैसल साहब लास्ट कमेंट्स। बस ये तो इसको एक शेर में कंक्लूड कर दूंगा कि पाकिस्तान ने तमाम मुश्किलात के सामने एक बंद बांध दिया है, लेकिन शायर कहता है कि बंद बनाकर सो मत जाना, दरिया आखिर दरिया है। तो इंडिया सोएगा नहीं, हमें जागते रहना है। बेहतरीन बात की आपने। तमाम मेहमानों को शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। डिप्लोमेसी पर बहुत काम हो रहा है, हमारे फॉरेन मिनिस्टर बहुत ज़्यादा इस पे एक्टिव नज़र आ रहे हैं। हमें अपना जो हाउस इन ऑर्डर करना है वो बहुत ज़रूरी है। साथ साथ हमें जो इकदाम हैं उसको शोकेस करना है, दुनिया को कन्विंस करना है कि हम बेहतर इकदाम करें। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह निगहबान।